बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं ब्रिगेडियर मसूद हूँ। आज के इस व्लॉग में मैं बात करूँगा आर्टिकल 370 क्या था, आर्टिकल 35A क्या था और इसको क्यों यहाँ पे इसको ख़त्म किया गया, इसकी हिस्टोरिकल डेवलपमेंट इस आर्टिकल के बारे में क्या थी, और दूसरे व्लॉग में फिर मैं इसकी इम्प्लिकेशंस की बात करूँगा और क्यों मकासद इसके पीछे बीजेपी गवर्नमेंट के क्या थे। जब गुलाब सिंह महाराजा कश्मीर थे 1846 और 1856 के दरमियान, तो जो दरबार की लैंग्वेज थी वो पर्शियन थी, फ़ारसी बोली जाती थी और लिखी जाती थी, और ये सारे इंडिया में जितने भी मुस्लिम रूलर्स रहे हैं वहाँ पे यही ज़बान थी। और कुछ इस दरमियान में ऐसे वक्त आया जब उर्दू स्पीकिंग लोगों ने इंडिया से आके यहाँ पे दरबार में नौकरियाँ शुरू कर दी थी, और कुछ जिसकी वजह से ये हुआ कि आहिस्ता आहिस्ता उर्दू ऑफिशियल लैंग्वेज बन गई थी दरबार की। और महाराजा रंजीत सिंह ने बाहर से, इंडिया से और जहाँ मौजूदा पाकिस्तान से भी लोग गए और जाके उन्होंने दरबार में नौकरियाँ की। जब ये डेवलपमेंट हुई तो जो पंडित थे जम्मू कश्मीर में, उन्होंने इस पर एतराज़ उठाया, एक किस्म की एजिटेशन वहाँ पे स्टार्ट हुई, और उन्होंने का ये कहना था कि इससे हमारी जॉब्स और हमारी आइडेंटिटी को एक थ्रेट है। और जब हरी सिंह जब महाराजा थे तो उसके दौरान में जो एजिटेशन पीक पे पहुंची हुई थी, तो प्रेशर में आके महाराजा हरी सिंह ने एक स्टेट सब्जेक्ट डेफिनेशन कमेटी बिठाई, और इस कमेटी ने 1927 में एक डेफिनेशन दी, और इसके डेफिनेशन के मुताबिक उन्होंने कहा जो हेरिडेरिटी यहाँ पे लोग होंगे वो उन्होंने कहा मकामी लोग तस्वुर किए जाएंगे जो काफ़ी नस्लों से यहाँ पे आबाद हैं, और उन्होंने ये कहा कि ये ज़मीनें इनकी है, प्रॉपर्टीज़ इनकी हैं, और जॉब्स भी अकॉर्डिंगली इनको मिलना चाहिए, और कोई आउटसाइडर आके कश्मीर के अंदर ना प्रॉपर्टी ख़रीद सकता है, ना यहाँ पे जायदाद ले सकता है, ना यहाँ पे जॉब ले सकता है। सो ये डेफिनेशन 1927 में की गई। जब इंडियन आर्मी ने मकबूजा कश्मीर को ऑक्यूपाई किया 1947 में, तो उस वक्त शेख अब्दुल्ला यहाँ के प्रोमिनेंट लीडर थे और नेहरू के बड़े क्लोज थे। सो नेहरू और शेख अब्दुल्ला ने मिलकर सोचा कोई एक आइन में से शिक डाल जाए रिगार्डिंग स्टेटस ऑफ कश्मीर। सो उस वक्त गोपाला स्वामी आयंगर जो महाराजा हरी सिंह के साथ प्राइम मिनिस्टर थे, उन्होंने बेसिकली आर्टिकल 370 को ड्राफ्ट किया, और दिस वाज डन इन कंसल्टेशन विद शेख अब्दुल्ला और नेहरू के साथ था। और इसके मुताबिक उन्होंने ये जो था इसमें उन्होंने ये फैसला किया कि इंडियन गवर्नमेंट जो होगी दे विल बी ओनली रिस्पॉन्सिबल फॉर दी कम्युनिकेशन पे, डिफेंस पे और एक्सटर्नल अफेयर्स पे, रेस्ट जो मसाइल जो भी चीज़ें होंगी वो स्टेट असम्बली डिसाइड करेगी। और उन्होंने इसमें इस चीज़ पे भी इतफाक़ था उस आर्टिकल में कि इंडियन गवर्नमेंट एंड आल्सो द इंडियन पार्लियामेंट इसमें ना जो बाउंड्रीज है जम्मू एंड कश्मीर के इनको इंक्रीज़ कर सकती है ना डिक्रीज़ कर सकती है। सो इसके बाद प्रेसिडेंशियल आर्डर के थ्रू 1954 में देन प्रेसिडेंट थे राजेंद्र प्रसाद, उनके एक प्रेसिडेंशियल आर्डर के थ्रू आर्टिकल 35A वाज इंसर्टेड इन दिस आर्टिकल 370 में। और जो मैं आगे बताऊंगा इसमें बेसिकली ये आर्टिकल 35 है, ये था बेसिकली इट वाज द डेफिनेशन जो 1927 की थी कि स्टेट सब्जेक्ट कौन होंगे, वो इसमें चीज़ शामिल थी। और 1956 में एक नाम नहाद जम्मू एंड कश्मीर का एक आइन बनाया गया, और उस आइन में भी ये जो स्टेट सब्जेक्ट की डेफिनेशन थी वो रिटेन की गई। और इसके साथ साथ इस बात का भी यकीन किया गया कि जी जो था नॉन रेजिडेंट लॉ पास किया गया कि कोई आउटसाइडर आके ना यहाँ प्रॉपर्टी ले सकता ना ज़मीन ले सकता है, और ये इंश्योर किया गया। आर्टिकल 35A की हिस्ट्री के बारे में जो इंडियन सुप्रीम कोर्ट के फॉर्मर चीफ जस्टिस थे डॉक्टर A.S. आनंद ने लिखा अपनी एक किताब में कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ जम्मू एंड कश्मीर, और इस डेवलपमेंट एंड कमेंट्स में उन्होंने लिखा कि ये 35A जो था इट वाज बेसिकली डेवलप इन कंसल्टेशन विद गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान के साथ और इंडियन गवर्नमेंट के साथ। उस वक्त 1954 की वो बात कर रहे हैं।
اب آہستہ آہستہ جب بی جے پی پاور میں آ رہی تھی تو وہ ایک ریڈیکل پارٹی کے طور پہ آ رہی تھی. وہ بات ہندوؤں کی کر رہی تھی, ہندوتوا کی بات کر رہی تھی. وہاں مسلمان, کرسچنس اور دلت کی وہاں بھی ان کے جو مینیفیسٹوز میں کوئی سٹیٹس نہیں تھا. سو جب بی جے پی 2014 میں پاور میں آئی تو انہوں نے پہلے ایسا کیا کہ ان کنسلٹیشن ود را کے ساتھ مل کے بی جے پی آر ایس ایس گورنمنٹ نے ایک پٹیشن دائر کروائی ایک این جی او کے تھرو, اور وی دا سٹیزنس اس این جی او کا نام تھا, اور انہوں نے چیلنج کیا آرٹیکل 370. انہوں نے کہا یہ انڈیا کے آئین کے خلاف ہے, وننس کے خلاف ہے, اور جس سے ڈویژن انڈیا میں ہوئی ہے. سو دیئر فور انہوں نے کہا کہ یہ ٹیمپریری تھا, اس کو ختم کیا جائے. اس کے ساتھ ساتھ فردر اس میں ڈیولپمنٹ یا اس کو پریشرائز کرنے کے لیے, سبسیکوینٹ ایکشن کو لیگلائز کرنے کے لیے 20 مور پٹیشنز جو تھی انڈین سپریم کورٹ میں دائیں بائیں دائر کر دی تھی. اور اس کے ساتھ ساتھ یہ ہوا کہ جب بی جے پی پاور میں تھی تو انہوں نے یہ کیا کہ 2018 میں انہوں نے گورنر رول امپوز کر دیا تھا, اور اس کے فوراً بعد پریزیڈنشل رول لگا دیا تھا. محبوبہ مفتی کی گورنمنٹ انہوں نے ختم کر دی تھی, اور ساری یہ ڈیولپمنٹ ہو رہی تھی. تو آرٹیکل جو 370 تھا اس کو ختم کرنا تھا. انڈین بی جے پی کے اس وقت جو پریزیڈنٹ تھے امیت شاہ, جو آج کل ہوم منسٹر ہے, تو انہوں نے کلیئرلی کہا تھا کہ یہ ہمارے مینیفیسٹو میں شامل تھا ٹو اسکریپ دی آرٹیکل 370 کو ختم کرنا تھا, اور ہم نے ان کو مین اسٹریم میں ڈالنا تھا. اور سارا الٹیمیٹ جو آبجیکٹیو تھا کہ جو مسلمانوں کو انہوں نے جو ایک سیکنڈ کلاس سٹیزن کے طور پہ جو ان کے ساتھ گجرات میں ہوا یا باقی انڈیا میں جو ہو رہا تھا, تو وہی یہاں پہ انڈین ایگل اکوائرڈ جموں اینڈ کشمیر میں جو مسلمانوں کی ایک میجورٹی تھی, اس کو سبسیکوینٹلی جو لانگر رن میں جو پلان ہے اس کو ختم کرنا ہے, وہ اسمبلی میں بھی قابو کرنا تھا. یہ پلان تھا. اکارڈنگلی انہوں نے جو ووٹس لیے ہیں, جو جموں ریجن میں میجارٹی ان کے ووٹس آئے تھے, یہ بھی اسی جو تھا کمپین میں جو نعرہ ان کا یہی تھا کہ یہاں پہ ہم 370 کو ختم کریں گے. سو اکارڈنگلی 5 اگست 2019 کو پلوامہ کے فوراً بعد یہ سٹیپ لیا گیا. جب یہ لے رہے تھے, اس سے پہلے یہ آپ کو پتہ ہے کہ ایڈیشنل فورسز جو تھے, آرمی جو تھی اور پیراملٹری فورسز وہ لے گئے, اور ان کی ڈپلائمنٹ ہوئی اکراس جموں اینڈ کشمیر. پھر ایک لاک ڈاؤن آلریڈی تھا, اور اس کو فردر سچویشن انہوں نے ایسا کیا کہ تمام لیڈرز کو, ایون جو پرو انڈیا تھے ان کو بھی اندر کر دیا, اور جو حریت لیڈرز تھے جو میٹر کرتے تھے ان کو بھی اندر کر دیا. اور پھر اس کے بعد جو اٹراسٹیز ہوئی ہیں, بہت سارے انوسنٹ لوگ شہید کیے گئے ہیں, بہت سارے وہاں پہ ہیومن رائٹس کی رپورٹ ہے جو وہاں پہ جو کچھ مسلمانوں کے ساتھ ہوا, اور اس کے 370 کی بات ہوا. کمیونیکیشن نہیں تھا, نیٹ ورک نہیں تھا, کچھ بھی نہیں تھا, جو آج تک وہی حالات چل رہے ہیں. اور ان کا مقصد اب سبسیکوینٹلی یہ ہے کہ کشمیر کو ٹیک اوور کرے بی جے پی. میں انشاءاللہ اپنے پارٹ 2 میں اس کی امپلیکیشن بات کروں گا. ویلاگ دیکھنے کا شکریہ. پاک فوج زندہ باد, پاکستان پائندہ باد.